کے تھے نشان، ارے ٹوٹا تھا کم سنی میں مصائب کا آسمان، کھاتی ہوئی وہ ٹھوکریں لاشوں کے درمیان، کہتی تھی بابا جان بتا دو کہ ہو کہاں، ایک لاش بول اٹھی میری بیٹی میں ہوں یہاں، لے کر اسی صدا کا سہارا پہنچ گئی، اور روتے ہوئے نشے میں دکھیا پہنچ گئی، بے سر جب اپنے باپ کو دیکھا نشے میں، روئی بہت یتیم سکینہ نشے میں، بے سر جب اپنے باپ کے قریب پہنچی گئی بچی، یہ وہی لاشا ہے جس کو بھی پامال ہونا ہے، مقتل میں لاش باپ کی جب سر کٹی ملی تھی، عمر 4 سال کی بچی تڑپ گئی، بیٹی جب اپنے باپ کو پہچان نہ سکی، آواز یا ابا کی یتیمان رو کے دی، اور لاشا غریب باپ کا بولا نشے میں، اولاد والوں سنا ہے نا، سکینہ کو سکینہ کہا جاتا ہے، سکون دینے والی شے، سنتے ہیں کہ حسین کے سینے پہ سونے کی عادت ہے اس بچی کو، آخری وقت جب امام رخصت لیتے ہیں بابا اچھا اگر جاتے ہیں تو سکینہ کو آخری مرتبہ اپنے سینے پہ سنا لیجیے، سر جب اپنے باپ کو دیکھا نشے میں، آئے نشے میں، آگے بڑھی حسین کی مظلوم غمزدہ، تیروں سے جسم باپ کا دیکھا بھرا ہوا، گھبرا کے تیر جسم سے کرنے لگی جدا، کم سن تھی کوئی تیر نہ اس سے نکل سکا، اور پایا نہ جب حسین کا سینہ نشے میں، کوئی بہت یتیم سکینہ نشے میں، خالی نہ پائے جسم پا تیروں سے کوئی جا، کرنے لگی طواف وہ بابا کی لاش کا، مایوس ہو کے پائے تھی بیٹھی وہ غمزدہ، رخسار اپنے باپ کے تلوے پہ رکھ دیا، اور لے کر پدر کے پاؤں کا بوسہ نشے میں، روئی بہت یتیم
सके ना नशे में सर जब अपने बाप को देखा। अभी बाप के गले पे खंजर चलते हुए देखा था ना, बाप के करीब बैठी है सकीना, बयान करती है बाबा बाबा जो बुलते हाथ ने मुझे फैलाए थे नासिर ने वो खींच लिए बाबा। जब अपने बाप को देखा नशे में रोए जाते सके ना नशे में। अपने पितर की लाश पे ले के सिसकिया, वो अपने दर्द बाप से करने लगी बयां। रुख पर बनी थी जो जालिम की उंगलियां, बच्ची ने जब दिखाए तमाचों के वो निशान, और जख्मी बदन हुसैन का तड़पा नशे में रोए मोहते सके ना नशे में। बैठी है ना बच्ची बाप के करीब। जब अपने बाप को देखा नशे में रोए मोहते सके ना नशे में। फिर ये कहने लगी रो रो के यतीमा बाबा, मेरे बालों को सितम करने जो पकड़ा बाबा, अरे मारा जालिम ने मुझे ऐसा तमाचा बाबा, छा गया मेरी निगाहों में अंधेरा बाबा। बाबा बाबा कहती थी मैं यतीम हूँ, मुझ पर न वार कर, की मिन्नते बहुत की जरा इंतजार कर। मैं दे रही थी शिमर को पुल दे उतार कर, छीने हुए बेरहम ने मगर मुझको मार कर, और ये दर्द जा पितर को सुनाया नशे में। सुना है ना हुसैन की एक उंगली काट ली गई थी अंगूठी के लिए। ख्याल है मेरा कितने रहम दिल न थे कि तीनों उंगलियां बचा के एक उंगली काटी गई होगी हुसैन की। हाय हाय, लगता है हुसैन के उंगलियों को ऐसे काटा गया जैसे कसाई हड्डियां काटता है। अब ये वही हाथ है अज़ादार जो हुसैन सकीना के सर पे फिराया करते थे। जरा दिल पे हाथ रख के सोचे, जब उस बच्ची की नजर उस हाथ पे गई होगी, जब बाप की उंगलियां ना मिली होगी। हाय हाय, जो सर पे रोज फिराते थे शाहिदी, उस हाथ के करीब चलाई वो नाज़नीन। अपने पितर के हाथ में जिस दम रखी जबीन, उस दम न थी यतीम के पैरों तले जमीन, और बिन उंगलियों का हाथ जो चूमाल से। हाय, कबूल करे शहजादी, कबूल करे। लाशे शहे ज़मन से वो जिस दम जुदा हुई, लगता था अब जिएगी ना बच्ची हुसैन की। अरे जाने लगी नशे से जब शह की लाडली,
اور بابا کو اپنے چھوڑ کے تنہا نشے میں ہائے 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 سکینہ نشے عزادارو یہی وہ بچی ہے کربلا سے کوفہ، کوفہ سے بازار